हुकूमत का प्लान क्या है? इलेक्शन कब तक करवाएगी? देखिए ना, आइडियली तो इलेक्शन जब ड्यू हो जाने चाहिए, लेकिन अभी एक अब नॉर्मल सी सिचुएशन मुल्क के अंदर आ गई है। एक अपोजिशन है जिसका प्रेशर है कि जल्दी इलेक्शन हो, लेकिन मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि इलेक्शन कराने से आपके मुआशी मामलात हल नहीं होंगे। आप देखें ना कि अगर इलेक्शन के बाद लेट से कि इमरान खान साहब की हुकूमत आती है तो वो तो पहले ट्राइड है, उन्हीं की वजह से तो ये प्रॉब्लम है। और अगर ये मौजूदा हुकूमत अलायंस बना के जीत जाती है तो ये तो वही काम कर रहे हैं, तो आपने इलेक्शन करा के तो डिसकंटिन्यू कर दिया तो और नुकसान होगा। तो मेरे ख्याल में इलेक्शन तो अपने टाइम के ऊपर ही होंगे। अपना टाइम ये है कि अगस्त के बाद इंटरम गवर्नमेंट और अक्टूबर में इलेक्शन, 13 अक्टूबर ये समथिंग। जनरल साहब, हमारे यहाँ इलेक्शंस को जनरल इलेक्शन क्यों कहा जाता है? ये बड़ा लोडेड क्वेश्चन है। तो मतलब यही होता है कि इसमें चूँकि सारी आवाम, हर बंदा जिसका वोट है वो शामिल होता है तो वो करता है, लेकिन ये जो रेपुटेशन है ना जनरल को दूसरे सेंस में लेने वाली, ये इसने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया है। आजकल सोशल मीडिया पर साबिक आर्मी चीफ और दिफाई इदारे के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा एक मुहिम चल रही है, ट्रेंड्स बनाए जा रहे हैं। आप क्या कहते हैं, क्या इससे पाकिस्तान की सलामती और पाकिस्तान के इदारों पर बहुत बड़ा धब्बा नहीं लग रहा? या देखिए, ये बड़ी बदकिस्मती है कि एक ख़ास मुहिम चलाई जा रही है, और ये मुहिम चूँकि हमारे मुल्क के दुश्मनों को सूट करती है इसलिए इसकी फंडिंग भी हो रही है कि आप आर्मी को बदनाम करो। इंडिविजुअल्स गलतियां करते हैं और होती रही हैं माजी के अंदर भी, अभी भी। तो लेकिन ये जो एक मुहिम है कि एक्स आर्मी चीफ के मुतल्लिक़ अगर उनके ख़िलाफ़ कोई चीज़ है तो अदालत में वैसे आ जाए और बेशक वो आंसरेबल हों। वीक लोग हर जगह पे होंगे, ब्लैक शीप भी होंगी, गलतियाँ भी करेंगे, कई दफ़ा ऑनेस्ट मिस्टेक्स होंगी, तो ये सारी चीज़ें आती रहती हैं। लेकिन अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कौमी सलामती के ख़िलाफ़ एक मुहिम है। मिड टर्म इक़्तिदार लेकर फ़ायदा ज़्यादा हुआ या नुकसान? देखें, जहाँ तक तो सियासी तौर पे है पार्टी को बहुत नुकसान हुआ है, लेकिन फ़ायदा मुल्क के लिए हुआ है, चूँकि जिस तरीके से हालात बन रहे थे मुल्क डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा था। मुस्लिम लीग नून में धड़े बनते नज़र आ रहे हैं, क्या उनकी वजह मरियम नवाज़ है? नहीं, देखिए, मरियम नवाज़ नहीं है, और धड़े इंटरनल पार्टी के अंदर हर पार्टी में डिफरेंसेस होते हैं। कोई पार्टी भी ऐसी नहीं है जिसमें एक अपना अपना व्यू पॉइंट ना होता हो, और ये नेचुरल चीज़ है। मरियम नवाज़ पर सीनियर क़यादत की जानिब से किस किस्म के एतराज़ात हैं? मेरे सामने तो कोई एतराज़ अभी तक तो नहीं आया, ये तो मैं अखबारी खबरें ही सुन रहा हूँ। चूँकि मरियम नवाज़ ने जो ही उसकी इंडक्शन हुई पॉलिटिक्स के अंदर, उसके बाद बहुत मेहनत की, बहुत सी जगहों के ऊपर फ़ाइट किए, जबकि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब इधर नहीं थे। मरियम नवाज़ ज़्यादा बड़ी लीडर हैं या हमज़ा शहबाज? देखें, दोनों का अपना अपना रोल है। मरियम का एक अपना करिश्मा है जिसको उनके अपोनेंट भी डिनाई नहीं करते। शी इज़ वेरी गुड, अच्छा बोलती हैं, उनके अच्छे दलाइल अपने तौर पे होते हैं, उन्होंने पार्टी को बड़ा मुतारिक किया है। हमज़ा शहबाज ने मोस्ट डिफ़िकल्ट टाइम में, परवेज़ मुशर्रफ साहब के टाइम में, जब पार्टी बिल्कुल ज़मीन के ऊपर थी और PMLQ बन गई थी, वो वाहिद लड़का था उस एज के अंदर जिसने यहाँ आके फोर्ट को होल्ड किया। फादर भी, चाचा भी, ये सारे तो उनका देश निकाला हुआ था। नवाज शरीफ का जो बयानिया था इस PDM की हुकूमत की 9 महीने की कारकर्दगी की वजह से वो तो पिट गया। अब नून लीग अवाम में किस बयानिए के साथ जाएगी? देखें, नवाज़ शरीफ का बयानिया क्या था, वो कैसे पिट गया? मैं ये समझता हूँ कि नवाज़ शरीफ ने ये कहा था कि आइन की हदूदों क़यूद में रह के हमें चलना चाहिए। वो ट्राइकॉटमी ऑफ पावर की बात कर रहे थे। वो ये कह रहे थे कि अदारे अपनी अपनी हदूद में रहें। वो तो आज भी हम उसके ऊपर कायम हैं। और उस वक़्त उन्होंने कुछ लीडर्स के नाम फ़ौजियों के लिए थे कि इन्होंने अगर वायलेट किया है तो ठीक नहीं किया, तो ये ठीक बात थी ना, वो तो नहीं पिट गया। आज भी बात तो वहाँ ही की वहाँ ही है, और हमारा बयानिया कल भी यही था और आने वाली कल को भी यही होगा। आपकी जमात की तरफ से ये कहा जाता है कि हमने सियासत नहीं रियासत बचाई है, तो क्या अवाम को इस बयानिए से मुतमईन कर पाएंगे आप? देखें, यही आपकी सियासी बसीरत का इम्तिहान है कि हम मुहिब वतन गैर जानबदार लोगों को, जो न्यूट्रल हैं, जो टोटली सोल्ड नहीं हैं
ٹو ون سائڈ اور دی ادر، ان کو ہم یہ ایکسپلین کریں کہ یہ کیسے ہوا، یہ جو سارا ملک کے اندر جو افراتفری اور پولرائزیشن اور اکنامک ڈیزاسٹر ہوا ہے، یہ اسی وجہ سے ہوا ہے کہ نواز شریف کی حکومت کو ہم نے راتوں رات نکال کے ایک اگلے دن نواز شریف ہی کہہ رہے تھے کہ کچھ لوگوں نے پاکستان کو اپنی شخصیت کے ارد گرد گھمایا ہے۔ تو اگر آپ پاکستان کو اس طرح گھمانے کی کوشش کریں گے تو پھر یہ ایک تو آئین بنا ہوا ہے نا، اس آئین کے مطابق چلنا ہے۔ تو میرے خیال میں بیانیہ نیا یہی ہوگا کہ آئین کی حدود میں رہیں، ہر پارٹی کا حق ہے، ووٹ کو عزت دیں، جو لوگ آئیں وہ 5 سال تک محنت کریں، ملک کو آگے لے کے چلیں، اپوزیشن ضرور اپوزیشن کرے لیکن پارلیمنٹ کے فلور کے اوپر بیٹھ کے کرے، میڈیا والے پولرائز نہ ہوں، اپنی اپنی طرف نہ کھینچیں، اور اس کے اندر اور دیانتداری سے کریکٹر اسیسینیشن نہ ہو، احتساب کا نظام بہتر ہو، ریفارمز کریں، لیگل ریفارمز ہوں، ایگریکلچر ریفارمز ہوں، صنعتی آپ کا انقلاب آنا چاہیے۔ تو یہ چیزیں ہیں جس کے اوپر کام انشاءاللہ چلے گا، اور یہی ہمارا بیانیہ ہے۔ ایک قومی حکومت کی بازگشت سنائی دے رہی ہے جس میں ساری پارٹیوں سے جو ڈیلیورر ہیں وہ اکٹھے کر ایک نئی حکومت بنانے کا پلان سنائی دے رہا ہے، تو کیا آپ بھی کسی ایسے سیٹ اپ کا حصہ بنیں گے؟ دیکھیں، یہ جو بات ہم کرتے ہیں نا قومی حکومت، اس میں مختلف لوگ تو اکٹھے کیے جا سکتے ہیں۔ ٹیکنوکریٹس تو ویسے ہر سیاسی حکومت کے اندر بھی رہتے ہیں، یہ ٹیکنوکریٹ ہی ہیں جنہوں نے کئی بٹھا بٹھایا ہوئے ویسے بھی، لیکن اچھے لوگ ڈیلیورر کو اکٹھا کر کے حکومت بنائی جا سکتی ہے، لیکن ان سے زیادہ امپارٹنٹ ان کے اوپر لیڈر کون ہے۔ اٹ از ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے دی ٹاپ مین، دی لیڈر دیٹ میٹرز، جو ان کو جل کر کے ان کو آگے چلائے۔ ادروائز آپ بندے چن لیں سندھ سے، بلوچستان سے، اچھے در سیاسی دان، اس کو ویژن اور گائیڈ دینے والا اوپر ایک ٹاورنگ لیڈر نہ ہو تو مسائل رہیں گے، بیکاز پھر وہ اپنی اپنی اس دنیا میں گھومتے رہیں گے۔ کیا شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل اور مشاہد حسین سید آپ کو مسلم لیگ نون میں رہتے ہوئے نظر آتے ہیں؟ یا میرے تو خیال میں مسلم لیگ میں وہ رہیں گے، بیکاز یہ سارے بڑے آنریبل نام ہیں۔ شاہد خاقان عباسی نے آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس دی ایز اے پرائم منسٹر 1 ایئر، میں ان کے ساتھ ان ٹچ بھی رہا، مبارک بھی ان کو دی۔ وہ اپنے گھر میں رہے اور صبح سے لے کے شام تک کام کیا، جیسے ابھی شہباز شریف صاحب کام کر رہے ہیں۔ ان کے اوپر بھی بڑے پریشر تھے، چونکہ باہر سے عمران خان صاحب امپیشنٹ ہو رہے تھے کہ میں کب حکومت میں آؤں۔ 2014 سے دھرنے شروع کیے ہوئے تھے، فیض آباد چوک کو روکو، اس کو روکو، اس کو روکو، کسی طریقے سے یہ نکل جائیں، اور آپ نے دیکھا کیا ہوتا رہا ہے۔ تو اسی طرح جو مفتاح اسماعیل کا ایک اور رول ہے، وہ زیادہ پولیٹیکل نہیں ہے، وہ ہمارا ایک ایسیٹ ہے، بیکاز ان کا ایک برین ہے، وہ بڑا کام کر سکتے ہیں۔ مشاہد حسین سید صاحب کا بھی واسٹ ایکسپیرینس ہے، انفارمیشن کا بھی ہے، ہی از بیسٹ سوٹیڈ فارن افیئرز کے حساب سے بھی بہت اچھے ہیں، اور یہ کام کرنے والے بندے ہیں۔ یہ جو عمران خان صاحب نے دونوں صوبوں کی اسمبلیاں توڑ دی، قومی اسمبلی سے بھی استعفے دے دیے، ان کے اس عمل کو آپ کس نظر سے دیکھ؟ میرے خیال میں یہ سوئسائڈل تھا۔ عمران خان صاحب کو پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر نو کانفیڈنس ہوا تھا تو وہ اس کو ایک آئینی سٹیپ کہہ کے اس کو ویلکم کرتے کہ میرے اتحادی مجھے چھوڑ گئے ہیں، وٹ ایور دی ریزن، تو بہرحال ان کی مرضی ہے، میں اپوزیشن میں بیٹھوں۔ نمبر 2 مسٹیک کی انہوں نے کہ وہ اسمبلی سے باہر آ گئے۔ اگر وہ بیٹھتے تو گورنمنٹ کو ٹف ٹائم دیتے، وہاں بتاتے، لوگوں کے ساتھ ملتے۔ نمبر 3 پھر انہوں نے ڈوم اور گلوم کا سیناریو پیش کیا، اور باہر سے آ کے کہا ہم چڑھائی کرنے والے ہیں، قتل و غارت ہو جائے گی، یہ ہوگا، وہ بھی ٹھس ہو گیا۔ پھر انہوں نے اسمبلیاں توڑیں، پھر ان کی حکومت تو وہاں سے بھی چلی گئی۔ تو میرے خیال میں ایک سیاستدان کو ان ٹچ رہنا چاہیے، آپ کے ورکنگ ریلیشن اپوزیشن سے ضرور ہونے چاہیے۔